अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। वहीद अल्लाह हिम्मत अफगान कमर्शियल अताशी पेशावर और दीगर अहदेदारों का दौरा मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री बाहमी तजारत के फरोग पर तबादला ख्याल। मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर ताहिर शाह की खसूसी दावत पर वहीदुल्लाह हिम्मत अफगान कमर्शियल अताशी पेशावर ने मर्दान चैम्बर का दौरा किया। उनके हमरा आने वाले मेहमानों में डॉक्टर हमीदुल्लाह फजल पहल डिप्टी कमर्शियल आतशी और इस्माइल खान शनावरी अफगान ट्रांसपोर्ट अताशी पेशावर शामिल थे। इस मौके पर मर्दान चैम्बर के एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर ताशरों की जनरल सेक्रेटरीज प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नुमाइंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मर्दान चैम्बर के सदर ताहिर शाह ने मर्दान चैम्बर के अगराज और मकासद पर तफसील से रोशनी डालते हुए कहा कि मर्दान चैम्बर ने इस रीजन के कारोबार को फरोग देने के लिए मुल्की और गैर मुल्की सतह पर हर तरह के इकदाम उठाए, क्योंकि मर्दान खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा बड़ा तजारती मरकज है जिसमें कारोबार के बाद बहुत से मौके हैं और यहाँ के ताशरों का बरादराना मुल्क अफगानिस्तान के साथ अरसे से मजबूत तजारती रवाबत है। ज़ाहिर शाह ने मेहमान को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन होने वाले तजारत और इसमें दरपेश मसाइल पर तफसील से रोशनी डालते हुए कहा कि मर्दान चैम्बर के मेंबर्स को वीज़ा हासिल करने में बहुत मुश्किलात का सामना है। चैम्बर्स मेंबर्स मल्टी एंट्रीज वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं मगर उनको वीज़ा सिंगल एंट्री का दिया जाता है, यहाँ सिरे से दिया नहीं जाता, जिससे मेंबर को अफगानिस्तान के साथ तजारत करने में बहुत मसाइल दरपेश हैं। पाक अफगान पर दो तरफा ट्रांसट ट्रेड की तेजी से क्लियरेंस में ताशरों के साथ साथ कस्टम हुकाम को भी बहुत से चैलेंजेस और ऑपरेशनल मसाइल का सामना है, जिसमें वाटर में नामुकम्मल तकनीकी और बुनियादी ढांचे की सहूलियात ना होने, नामुकम्मल टर्मिनल की वजह से 0 पॉइंट गैर ज़रूरी ताख़ीर और भीड़ की वजह से कारोबारी हसरात पे गैर ज़रूरी लागत में इजाफा होता है। इसके साथ साथ दोनों ममालिक के दरमियान जदीद इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी निज़ाम को इस्तवार किया जाना चाहिए। मुनासिफाना तजारत और सफारती मामलात की कमी की वजह से बॉर्डर पर स्मगलिंग में इजाफा हो रहा है। हमीदुल्लाह हिम्मत ने मर्दान चैम्बर के सदर ताहिर शाह का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ये हमारे लिए इज्जत का मुकाम है कि हमें चैम्बर आमद की दावत दी। खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से। अलादात खान जोया की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग जानी चोरी शुदा मोटरसाइकिल 125 बरामद, शराब बरामद, आदि शराबी गिरफ्तार। SSP साजिद हसन चौधरी DSP मुख्तियार अहमद की हिदायत के एन मुताबिक गश्त इंचार्ज राव आतिर ज़ेशान की शानदार कार्रवाई जारी। हमरा टीम इब्रार हुसैन, मोहम्मद अफजल, मोहम्मद सुल्तान के दौरान चेकिंग गश्त टिबा बोतला सरवर चौक एक शख्स से शराब बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया। मुलजिम आदि शराबी जो काफी अरसे से शराब फरोश सप्लाई कर रहा था। मजीद दौरान चेकिंग खलीलाबाद हारूनाबाद रोड से EPP बजरिया ऐप चेकिंग चोरी शुदा मोटरसाइकिल 125 बरामद कर लिया, जिसका मुकदमा बहावल नगर ए थाना सिटी दर्ज है। चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद 125 मालियात 1,30,000 बरामद करके थाना सिटी के हवाले कर दी। गश्त इंचार्ज राव आतिर ज़ेशान ने इस असम को दोहराया कि हस्ब रवायत मंशियात फरोश और दिगर जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ इंशाअल्लाह जारी रहेंगी। नारोवाल से ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हुकूमत की हिदायत पर महकमा लाइव स्टॉक नारोवाल की तरफ से मवेशी पाल काश्तकारान को जानवरों के लिए साइलेज बनाने और मशीन के बारे आगाही के हवाले से तरबीती सेमिनार का इनेकाद। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शाहरुख नियासी ने सेमिनार में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की, जबकि जिले चेयरमैन वज़ीर आला पंजाब शिकायत सेल हाफिज उल्फ़कार महस, चेयरमैन फयाज भंडर, जिले सदर किसान बोर्ड चौधरी आदिल हसन, एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर मोहम्मद सईद के अलावा मवेशी पाल काश्तकारान ने बड़ी तादाद में तरबीती सेमिनार में शिरकत की। सेमिनार के आगाज में एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक ने डिप्टी कमिश्नर नारोवाल को बताया कि हुकूमत पंजाब की तरफ से किसानों को सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत खसूसी तौर पर 3 लाख रुपए की सब्सिडी दी जा रही है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शाहरुख नियासी ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि किसान मुल्क की तरक्की खुशहाली में अहम किरदार अदा कर रहा है, जिसे किसी तौर पर नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। हुकूमत पंजाब का काश्तकारों के मसाइल से बखूबी आगाह है और हुकूमत पंजाब इस हवाले से अमली इक़दाम कर रही है। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल ने कहा कि हमें अपने मवेशी पाल हजरात को जानवरों की देखभाल जदीद तरीकों से प्रोग्राम जारी रखने की हिदायत की। रुख करते हैं बंगला गुगीरा का। राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा सदर गुगीरा सालाना उर्स मुबारक शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसल आज़म दस्तगीर सरकार का उर्स मुबारक बसिलसिला बड़ी 11वीं शरीफ बड़ी अकीदत व एहतराम से मनाया गया, जिसमें जाद उलमाए कराम, मुशाइख आज़म, पैरान कराम मौजूद। साहबजादा साईं शाह मोहम्मद फैसल कादरी ने खसूसी खिताब फरमाया। गौसे आज़म दस्तगीर औलिया अल्लाह की जिंदगियों पर रोशनी डाली। इसके अलावा मियाँ बिलाल अकरम जोपो, अजहर बिलाल भट्टी, टीपू सुल्तान और शाही दीगर आशिकान रसूल ने कसीर तादाद में शिरकत की। आखिर में आसान आलिया कादरिया गुलिस्तान गौसिया और मुल्क की सलामती के लिए दुआएं मांगी गईं। इमरान खान पर लॉन्ग मार्च में कातलाना हमले के दौरान जख्मी होने वाला एक और शख्स और न्यूज़ ने ढूंढ निकाला।
سعودیہ پلٹ 32 سالہ لیاقت مہر بھی اپنے کپتان کے ساتھ لانگ مارچ میں زخمی ہوا اور ہسپتال میں زیر علاج ہے، بتا رہے ہیں وزیر آباد سے امانت علی اپنی اس رپورٹ میں۔ عمران خان کے لانگ مارچ پر حملے کے دوران زخمی ہونے والے 14 افراد میں وزیر آباد کے علاقہ الہباد کے محلہ کاتباں کا 32 سالہ لیاقت مہر بھی شامل۔ لیاقت مہر ایک ماہ قبل کپتان کی آواز پر لانگ مارچ میں شرکت کے لیے وطن واپس آیا۔ حملے کے دوران لیاقت کو پیٹ اور بازو میں گولی لگی۔ DHQ ہسپتال لیاقت آج بھی گجرانوالہ کے سرجیکل وارڈ میں زیر علاج ہے۔ لیاقت کا کہنا ہے کہ وہ خان کا سپاہی ہے، خان کی کال پر دوبارہ لانگ مارچ میں شریک ہوگا۔ یہ زندگی کپتان کی امانت ہے، جان بھی دینا پڑی تو کپتان کی آواز پر جان قربان کرنے سے گریز نہیں کرے گا، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ابھی تک کوئی مرکزی یا مقامی قیادت زخمی لیاقت تک نہ پہنچ سکی۔ السلام علیکم سر، میں عمران خان کا بہت بڑا فین ہوں۔ تو میں ادھر لانگ مارچ میں آیا تھا تو ادھر فائرنگ اچانک ہی ہوئی، تو مجھے ادھر فائر لگا، ادھر پیٹ سے فائر لگا تو ادھر بازو سے ادھر نکلا۔ تو انشاءاللہ میں بہت بڑا فین ہوں عمران خان کا۔ انشاءاللہ جب دوبارہ لانگ مارچ ہوگا تو میں انشاءاللہ ضرور شامل ہوں گا۔ اللہ پاک عمران خان کو زندگی دے تو ہم اس کے لیے جان بھی ان کے لیے حاضر ہیں۔ ننکانہ صاحب سے ملک سجاد کی رپورٹ کے مطابق سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے 553ویں جنم دن کی تقریبات گردوارہ جنم آستان ننکانہ صاحب میں جاری۔ گردوارہ جنم آستان سے شروع ہونے والے نگر کیرتن کا جلوس مقررہ راستوں پر رواں دواں۔ تقریبات کے آخری نگر کیرتن کا جلوس نکالا گیا۔ گردوارہ جنم آستان سے شروع ہونے والے جلوس میں مختلف ممالک اور اندرون ملک سے ہزاروں سکھ یاتریوں نے اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہوئے شرکت کی۔ جلوس کیپٹن حسنین نواز شہید روڈ پر اپنے مقررہ راستوں پر رواں دواں ہے، جو شہر میں واقع 7 گردواروں کی یاترا اور وہاں مذہبی رسومات کے بعد شام کو واپس گردوارہ آ جائے گا، جہاں بھوگ کی رسم کے بعد 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہوں گی۔ CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر کی SHO کوٹ لکھپت انسپکٹر حافظ عبید اللہ کی رہائش گاہ پر آمد۔ اس موقع پر CCPO لاہور نے حافظ عبید اللہ اور ان کے عزیز و اقارب سے ملاقات کی، بتا رہے ہیں اظہر کاظمی۔ CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر کی SHO کوٹ لکھپت انسپکٹر حافظ عبداللہ کی رہائش گاہ پر آمد۔ اس موقع پر CCPO لاہور نے حافظ عبید اللہ اور ان کے عزیز و اقارب سے ملاقات کی، جبکہ اس موقع پر پولیس کے سینئر افسران بھی موجود تھے۔ CCPO لاہور نے SHO حافظ عبید اللہ سے ان کے بیٹے کلیم اللہ کی وفات پر اظہار افسوس کیا اور ان کے بیٹے کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی اور کلیم اللہ کے درجات بلندی کے لیے دعا بھی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ انسپکٹر حافظ عبید اللہ کے بیٹے کی ناگہانی وفات پر دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ پاک حافظ عبید اللہ کے بیٹے کو جنرل فردوس میں اعلی مقام و لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے آئرلینڈ کی ویمن کرکٹ ٹیم کے عشائیے کا اہتمام قذافی اسٹیڈیم لاہور کے نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر لان میں کیا گیا، جس میں دونوں ممالک کی ویمنز کرکٹ ٹیموں اور اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ اس حوالے سے بتا رہے ہیں اظہر کاظمی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے آئرلینڈ کی ویمن کرکٹ ٹیم کے عشائیے کا اہتمام قذافی اسٹیڈیم لاہور کے نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر لان میں کیا گیا۔ عشائیے میں پاکستان کرکٹ بورڈ ویمن ونگ کے سربراہ تانیہ ملک نے دونوں ٹیموں کا استقبال کیا۔ عشائیے میں دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں نے ٹیم مینجمنٹ کے اراکین کے ہمراہ شرکت کی، جبکہ عشائیے میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو فیصل حسین سمیت چیف ایگزیکٹو کرکٹ آئرلینڈ ویرن ڈیوٹرم بھی شریک ہوئے، جبکہ COO پاکستان کرکٹ بورڈ سلمان نصیر، ڈائریکٹر انٹرنیشنل ذاکر خان اور بورڈ کے دیگر عہدیداران بھی شریک ہوئے۔ مہمان کھلاڑیوں نے نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں کرکٹ میوزیم بھی دیکھا، جبکہ عشائیے کے دوران ندا ڈار کے ICC پلیئر آف دی منتھ قرار پانے پر کیک بھی کاٹا گیا۔ خبر ہے ڈیرہ غازی خان سے رحمت اللہ کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق شہر میں پہلے خواتین پارک کا افتتاح کر دیا گیا۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا اور MNA سرتاج گل وزیر نے مل کر باغ گل لیڈیز پارک کا افتتاح کیا۔ ڈائریکٹر جنرل PHA طاہر جاوید انصاری، چیئرمین PHA یاسر دھرانی، PTI رہنما رقیہ رمضان، اخوند ہمایوں رضا، محمد لطیف فتافی ملک، اقبال ثاقب ملک، محبوب ثاقب اور دیگر موجود تھے۔ ڈیرہ غازی خان شہر کے وسط میں اپنی نوعیت کے پہلے خواتین پارک باغ گل کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس میں خواتین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ MNA سرتاج گل وزیر نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کے پہلے پارک کے لیے فنڈز دیے۔ باغ گل پارک میں خواتین باپردہ ماحول میں سیر و تفریح کر سکتی ہیں۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا نے کہا کہ شہر کے وسط میں قیمتی رقبہ قبضہ مافیا سے وگزار کروا کے پارک کے لیے مختص کیا، سیر و تفریح کے لیے مواقع فراہم کرتے رہیں گے۔ وزیر آباد میں تحریک انصاف کے لانگ مارچ میں فائرنگ میں زخمی ہونے والے افراد میں 13 سالہ اریب بھی شامل، جس کی عیادت کے لیے ابھی تک PTI کی قیادت میں سے کوئی رہنما کپتان کے اس ننھے کھلاڑی کی عیادت کے لیے نہ پہنچا۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں وزیر آباد سے نمائندہ آن نیوز جمشید شہزاد سے۔
جی جمشید، بتائیے گا کہ آپ نے اریب کی فیملی سے ملاقات کی ہے، ان کا اس بارے میں مزید کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، تحریک انصاف کے لانگ مارچ میں فائرنگ میں زخمی ہونے والے افراد میں 13 سالہ اریب بھی شامل ہے، جو کہ وزیر آباد کے محلہ گلشن سٹریٹ نظام آباد کا رہائشی اور کپتان عمران خان کا ننھا سا فالوور ہے، جو کہ اس وقت ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال گوجرانوالہ میں زیر علاج ہے۔ زخمی بچے کے گھر پی ٹی آئی کی مقامی اور قومی قیادت میں سے ابھی تک کوئی رہنما نہیں پہنچا۔ لانگ مارچ میں فائرنگ کے نتیجہ میں معصوم اور عمران خان کے چھوٹے سے کھلاڑی اریب کے پیٹ میں گولی لگی، جو کہ آر پار ہو گئی، جس کی وجہ سے اریب شدید زخمی ہو گیا۔ کیا پی ٹی آئی قیادت زخمی اریب سے لا علم ہے؟ اریب کو پہلے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال وزیر آباد پہنچایا گیا، بعد میں اس ننھے کھلاڑی کو سیریس حالت کے پیش نظر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر گوجرانوالہ شفٹ کرنا پڑا۔ اریب کے والد کے مطابق عمران خان کا ننھا فالوور ہے اور عمران خان سے بے حد محبت کرتا ہے، جبکہ اریب کی والدہ نے آن نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اریب کو منع کیا تھا، لیکن کپتان کی محبت اسے لانگ مارچ میں کھینچ کر لے گئی۔ جب ہم نے اریب کی فیملی سے ملاقات کی تو اس پر ان کا مزید کیا کہنا تھا، سنیے۔ ہاں جی، میرا بیٹا عمران خان کو شروع سے ہی لائک کرتا ہے۔ وہ ایک دن پہلے بھی اپنے پاپا سے کہہ رہا تھا کہ پاپا مجھے لے کے جانا ہے، میں کنٹینر کے پاس کھڑا ہوں گا تو آپ نے میری نا پکچر لینی ہے ادھر۔ تو اس کے پاپا کہتے تھے ہاں ٹھیک ہے ہم چلیں گے، لیکن اگلے دن انہیں بخار چڑھ گیا۔ یہ گھر میں تھے، انہوں نے اس کو بھی منع کیا کہ بھئی نہیں آپ نہ جانا، اریب اکیلے نہیں جانا آپ۔ پر بس ان بچوں کو تو آپ کو پتہ ہے کہ منع کرو، جس چیز کا انہیں شوق ہوتا ہے وہ پھر پورا ہی کرتے ہیں اپنا۔ نکل گیا یہ، ہمیں تو کوئی پتہ نہیں تھا کہ چلا گیا ہوا ہے۔ وہاں پہ گیا تو پھر فائرنگ ہوئی ہے ادھر، ہمیں پھر بھی کوئی پتہ نہیں چلا۔ پھر پیچھے سے اس کے چاچو وغیرہ کا فون آئے، ہمیں اس کے پاپا کو آیا فون، تو وہ گئے ہیں جا کے پتہ کرا۔ ہمیں پہلے انہوں نے سچ تو نہیں بتایا کہ اس کے پیٹ میں لگی ہے، مجھے تو یہی بتایا کہ اس کی ٹانگ پہ بھئی گولی لگ گئی ہے، تو آج بھئی گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، اریب کو کچھ نہیں ہوا، آپ آ جاؤ۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے۔ یہ تو ہمیں بعد میں پھر ادھر ہاسپٹل جا کے تو پھر پتہ چلا کہ بھئی ایسے یہ مسئلہ ہو گیا ہوا ہے۔ تو بڑی پریشانی ہمیں کیسے ہوئی کیسے، تو میں نے اس کو کہا بھی ہے کہ بیٹے آپ کیوں ایسے گئے ہو؟ کہتے بس ماما میرا دل کر رہا تھا، میں ادھر گیا ہوں، میں نے دیکھا عمران خان صاحب کو، میں انہوں نے مجھے دیکھ کے وی کا نشان بنایا ہے ایسے، مجھے 2 دفعہ انہوں نے دیکھا اور 2 دفعہ ایسے کیا، پھر انہوں نے اپنی اینک اتاری ہے۔ ماما میں نے خود دیکھا، انہوں نے مجھے دیکھ کے ہی کیا ایسے کہا تھا۔ اس کے بعد تھوڑی دیر بھی تو فائرنگ شروع ہو گئی ہے۔ عمران خان پر لانگ مارچ میں قاتلانہ حملے کے دوران زخمی ہونے والا ایک اور شخص آن نیوز نے ڈھونڈ نکالا۔ سعودیہ پلیٹ 32 سالہ لیاقت مہر بھی اپنے کپتان کے ساتھ لانگ مارچ میں زخمی ہوا اور اس کے پیٹ اور بازو میں گولی لگی تھی۔ وزیر آباد سے ہمیں جمشید شہزاد مزید آگاہ کریں گے۔ جی جمشید، بتائیے گا کہ حملہ آور کی گولیاں لگنے سے لیاقت نامی جو زخمی ہیں اس کے متعلق اور کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، عمران خان پر لانگ مارچ میں قاتلانہ حملہ کے دوران زخمی ہونے والا ایک اور شخص آن نیوز نے ڈھونڈ نکالا ہے۔ سعودی عرب سے آیا ہوا 32 سالہ لیاقت مہر بھی اپنے کپتان کے ساتھ لانگ مارچ میں زخمی ہوا اور اسپتال میں ابھی تک زیر علاج ہے۔ عمران خان کے لانگ مارچ پر حملہ کے دوران زخمی ہونے والے 14 افراد میں وزیر آباد کے علاقہ الہ آباد کے محلہ کاتمہ کا 32 سالہ لیاقت مہر بھی شامل ہے۔ لیاقت مہر ایک قبل کپتان کی آواز پر لانگ مارچ میں شرکت کے لیے وطن واپس آیا تھا اور حملہ کے دوران لیاقت کو پیٹ اور بازو میں گولی لگی۔ لیاقت آج بھی ڈی ایچ کیو ہاسپٹل گوجرانوالہ میں سرجیکل وارڈ میں زیر علاج ہے۔ لیاقت کا کہنا ہے کہ وہ خان کا سپاہی ہے اور خان کی کال پر دوبارہ لانگ مارچ میں شریک ہوگا۔ یہ زندگی کپتان کی امانت ہے، جان بھی دینا پڑی تو کپتان کی آواز پر جان قربان کرنے سے گریز نہیں کرے گا۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ابھی تک مرکزی یا مقامی قیادت زخمی لیاقت کی عیادت کے لیے ہاسپٹل تک نہ پہنچ سکی۔ اس دوران لیاقت مہر کا کیا کہنا تھا، جانتے ہیں۔ السلام علیکم سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ میں عمران خان صاحب کا بہت بڑا فین ہوں، تو میں ادھر لانگ مارچ میں آیا ہوا تھا، ادھر اچانک ہی فائرنگ ہوئی، تو میں ادھر بالکل پاس ہی کھڑا تھا اور ادھر مجھے یہ پیٹ میں ادھر پیٹ سے گولی ادھر سے گزری اور ادھر بازو میں لگی۔ تو ابھی میں ادھر ہاسپٹل میں ہوں، ادھر گوجرانوالے میں سول ہاسپٹل میں۔ تو ابھی میں انشاءاللہ عمران خان کا بہت بڑا فین ہوں، تو اللہ پاک ان کو زندگی دے، تو انشاءاللہ دوبارہ پھر جلوس کریں گے تو میں انشاءاللہ ان کے ساتھ
ज़रूर शामिल होगा इंशाअल्लाह। जीतो गाला कबड्डी क्लब बिलमुकाबला बदोमलही कबड्डी क्लब के दरमियान कबड्डी का मैच जीतो गाला में मुनक्किद हुआ। जीतो गाला कबड्डी क्लब बिलमुकाबला बदोमलही कबड्डी क्लब के दरमियान कबड्डी का मैच ज़ेर निगरानी सिटी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सजाद भट्ट जीतो गाला में मुनक्किद हुआ। जीतो गाला की क़यादत हसनैन भट्ट जबकि बदोमलही की क़यादत इमरान और फमानी ने की। मैच रेफरी के फराज सूबेदार रिटायर्ड नवाज भट्ट ने अदा किए जबकि कमेंट्री के फराज डॉक्टर सरदार ने अदा किए। खिलाड़ियों में अदनान बिजली, असादार, राना, बिलाल, उसामा, इखलाक जट, फौजी तनवीर और दीगर शामिल थे। ये मैच जीतो गाला कबड्डी क्लब ने आसानी से जीत लिया। इस मैच में अहलियाने जीतो गाला समेत शायकीन कबड्डी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मेहमान खसूसी में इंस्पेक्टर हबीबुल्लाह तुतला, गुलजार जट, हाजी इब्राहिम भट्टी, साजिद अली तारड़ और चेयरमैन यंग चिल्ड्रन प्रेस क्लब नारंग मंडी मोहम्मद नसीर मलिक और जुबैर अहमद भट्टी शामिल थे। लिया से ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर फरत हुसैन चार्ज संभालते ही इन एक्शन कमेटी रूम में मीटिंग बुला ली। डिप्टी कमिश्नर फरत हुसैन फारूक ने कहा कि स्मोक इंसाद के लिए बर वक्त कार्रवाई की जाए। ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल ना होने वाले भट्टा खश्त मुस्तकिल तौर पर सील करके मालकान के खिलाफ FIR दर्ज करवाएं। मज़ीद अहवाल जानते हैं ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की इस रिपोर्ट में। जी रेहान, मज़ीद आगाह कीजिए। फसल की बाकियात जलाने वालों और धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ बिला इम्तियाज क्रैक डाउन किया जाए। उन्होंने ये बात कमेटी रूम में इंसदाद स्मोक मुहिम के जायजा इजलास की सदारत करते हुए कही। इजलास में ADCR अशफाक अहमद सियाल, ADC फाइनेंस एंड प्लानिंग मलक मोहम्मद समी, DD ज़राअत शेख आशिक हुसैन, असिस्टेंट डायरेक्टर माहौलियात मोहम्मद अरशद चुगताई और मुतलका अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर फरत हुसैन फारूक ने अजलास से खिताब करते हुए कहा कि स्मोक को आफत ज़दा करार दिया गया है और स्मोक SOPs पर अमल दरामद न करने वाले अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। उन्होंने कहा कि अफसरान रोज़ाना की बुनियाद पर फील्ड में निकलें और SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि काश्तकारों को ज़्यादा से ज़्यादा आगाही फराहम की जाए ताकि वो फसलों की बाकियात ना जलाएं। उन्होंने कहा कि अवाम को सांस की बीमारियों से बचाने के लिए स्मोक का तदारुक नागुज़ीर हो चुका है और एंटी स्मोक स्क्वाड इस सिलसिला में अपना भरपूर किरदार अदा करे। DO माहौलियात मोहम्मद अरशद चुगताई ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि इंसदाद स्मोक मुहिम के दौरान मुख्तलिफ अफराद को 4 लाख से ज़ायद जुर्माना आयद किया गया है जबकि मुख्तलिफ ज़राए से आगाही फ्राहम की जा रही है। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज़, लिया। रहीम यार खान में ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दूसरे कन्वेंशन का वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान ताहिर की सरबराही में इनेकाद किया गया। कन्वेंशन में 1200 से ज्यादा बच्चों को डिग्रियों से नवाजा गया जबकि 19 तलबा को नई ग्रेड और सिल्वर मेडल्स हासिल किए। कन्वोकेशन में प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान ताहिर ने गवर्नर पंजाब, चांसलर यूनिवर्सिटी मियां बलीगुल रहमान की नुमाइंदगी करते हुए तालिब इल्मों को डिग्रियां अता की। कन्वोकेशन के बाज़ाब्ता आगाज पर जुलूस आलमी निकाला गया जो कतार में चलकर पंडाल में पहुंचा। इस मौके पर तालिब इल्मों और दीगर शुरा ने मुअज़्ज़ज़ उस्ताज़ा के एहतराम में खड़े होकर उन्हें सलामी पेश की। The wisest answer, सर ये बेवकूफ। कभी इंशाल्लाह रहीम खां की हिस्ट्री लिखी गई तो आपका नाम सुनहरी हरूफ। आज फरीद यूनिवर्सिटी को टाइम्स हायर एजुकेशन ने आलमी सतह पर तमाम मज़ीद मेमार डॉक्टर शाहजेब अशरफ। लिया से ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक चक 116 में अंधेर नगरी चौपटराज जंगल में सरेआम भेड़ का शिकार खेला जाने लगा। जंगल का पानी भी अमले की मिली भगत से बेचा जाने लगा। मजीद अहवाल जान लेते हैं ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की इस रिपोर्ट में। जी रेहान, मजीद आगाह कीजिए। चक नंबर 116 में अंधेर नगरी चौपटराज महकमा जंगलात के अहलकारान इलाका के चंद मुख्तलिफ लोगों से मिली भगत करके जंगल का पानी बेचने लगे। 30 से 50 एकड़ पर मुहित जंगल मैदान की शक्ल इख्तियार कर गया। लोग दरख्त काट कर ले गए। महकमा फॉरेस्ट की जानिब से लगाई गई नर्सरी अदम तवज्जही के बायस तबाह हो गई। जंगल की अराजी से मट्टी उठाई जाने लगी। ज़राए के मुताबिक मट्टी और पानी बेचने का इंकशाफ। जंगल की अराजी पर लावा लगाकर बटेर का शिकार भी सरेआम खेला जाने लगा। महकमा वाइल्ड लाइफ और महकमा फॉरेस्ट खामोश तमाशाई बने हुए हैं। चक नंबर 116 के बासियों का महकमा जंगलात और महकमा वाइल्ड लाइफ से मामला का नोटिस लेकर कार्रवाई अमल में लाने का मुतालबा ताकि जंगल की हरियाली बहाल हो सके। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज़, लिया। डेरा गाजी खान से रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान सैयद खुरम अली का जिला राजनपुर
कच्चे एरिया का दौरा, कच्चे में अमन अमान की मजमूई सूरत हाल और गैंग्स के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाइयाँ, तैनात नफरी पुलिस की कारकर्दगी, हिकमत अमली, लाहा अमल का जायजा, पकड़ पतन सोमवार को विजिट करके फ्राहम करदा सहूलियात, गाड़ियों, असला, मोर्चों का जायजा लिया। कानून की बालादस्ती को बरकरार रखने के लिए शान पेशा नासर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयों जारी रखने का हुक्म किया। रीजनल पुलिस ऑफिसर डीजी खान सैयद खुर्रम अली ने जिला राजनपुर का दौरा किया। राजनपुर पहुंचने पर डीपीओ राजनपुर अहमद मोहिउद्दीन ने आरपीओ को पुरतपाक इस्तकबाल किया। आरपीओ सैयद खुर्रम अली ने डीपीओ राजनपुर के हमरा कच्चा में अमन अमान की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए कच्चा एरिया का दौरा किया। इस दौरान डीपीओ राजनपुर ने कच्चा एरिया में अमन अमान के कयाम, मुकामी आबादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस की जानिब से किए गए इक़दामात और पुलिस पकड़ पुलिस को हासिल होने वाली कामयाबियां पेश की इक़दामात से मुतल्लिक आरपीओ को ब्रीफिंग दी। कच्चा एरिया के दौरा के दौरान कच्चे के मजमूई सूरत हाल, कच्चा गैंग्स के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाइयाँ, तैनात नफरी पुलिस की कारकर्दगी, लाया अमल का जायजा, समार दुश्मन अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का सिलसिला जारी रखने का हुक्म। आरपीओ डीजी खान सैयद खुर्रम अली ने कच्चा एरिया में पुलिस पकड़ पतन सोमवार का विजिट किया। इस दौरान उन्होंने पकड़ पर फ्राहम करदा सहूलियात, गाड़ियों, असला, एम्यूनेशन, मोर्चों का जायजा लिया। आरपीओ ने पकड़ पर तैनात अफसरान जवानों से मुलाकात की, बुलंद हौसले और जवामर्दी से फराइज़ सर अंजाम देने पर उन्हें शाबाश दी। आरपीओ ने पकड़ पर तैनात मुलाजमान से गुफ्तगू की और उनको दरपेश मसाइल दरियाफ्त किए और मसाइल के फौरी हल के लिए अहकाम जारी किए। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहिब से। राना हसन अली की रिपोर्ट के मुताबिक सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक के 553वें जन्मदिन की तकरीबात का आज आखिरी रोज। सिख यात्री अपनी रसूमात अदा करने के लिए नगर कैरितन का मरकजी जुलूस गुरुद्वारा जन्म आस्थान से शुरू होकर अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा। जुलूस में चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड हबीबुर रहमान गिलानी समेत दिगर अफसरान की शिरकत। बाबा गुरु नानक के 553वें जन्मदिन की 3 रोजा तकरीबात का आज आखिरी रोज है। आखिरी रोज नगर कैरितन का जुलूस गुरुद्वारा जन्म आस्थान से शुरू होकर अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा। दुनिया भर से हजारों सिख यात्री जुलूस में अपनी मजहबी रसूमात की अदायगी के साथ जुलूस में शामिल। जुलूस में चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड हबीबुर रहमान गिलानी, एडिशनल डिप्टी सेक्रेटरी शराइन समेत डिप्टी कमिश्नर ननकाना अहमद नाइक और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ननकाना सैयद खालिद महमूद हमदानी भी मौजूद। तमाम इदारे अलर्ट अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। इनमें रेस्क्यू 112, सिविल डिफेंस, महकमा सेहत, बम डिस्पोजल, बल्दिया ननकाना का अमला शामिल है। जिले इंसामिया ननकाना ने नगर कैरितन के जुलूस के रास्तों पर सुर्ख कारपेट भी बिछाया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने 4000 के करीब पुलिस मुलाजमीन भी तैनात किए और जुलूस के रास्तों में बुलंद अमारात पर पुलिस के माहिर स्नैपर्स भी तैनात किए गए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ऑन न्यूज।